you're okay to answer. No, I'm okay to answer every question of yours. Okay, I'm Don't honored worry. to know. don't worry. know that. अच्छा, अतीका जी ने बताया कि वो जब आप शादी करने वाले थे राबिया से, अपनी वाइफ से, तो आपने उनको पहले बताया कि भाई ये मेरी दोस्त है, इंट्रोड्यूस कराया। देखो बात पता है क्या, हमारा एक इम्प्रेशन क्रिएट हो जाता है ना मीडिया के लोगों को स्पेशली, कि आपने दोस्त से, अच्छा फिर ऊपर से एक इतना पक्का टीट किस्म का रोमांटिक प्ले, और दूसरे में आप मियाँ बीवी भी कर रहे हो, और आप लोगों को तो नहीं पता कि आप एक दूसरे की कितनी ज्यादा इज्जत भी करते हैं, एहतराम भी करते हैं, मोहब्बत भी करते हैं। लोगों के ज़हनों में तो फतूर के अलावा पहली चीज़ तो आता ही फतूर है। सो लोग इतने नेगेटिव हैं कि आ जाती है उनके जहन में एक सोच अप्रोच आ जाती है। तो उस चीज़ को डेफिनेटली होगी। तो मैं और मशहूर भी हुआ उस ज़माने में, बिकॉज लोगों ने देखा जी 2 प्रोजेक्ट्स हम दोनों ने साथ किए हैं ये, तो वो मैंने उसको कहा there is nothing to worry about. She's a great friend and she's a kind of a person I can really rely on, और परेशान होने की जरूरत नहीं। बात में भी आप उनको बोलते रहे या उसके बाद कभी कुछ ऐसा? She's very comfortable with her. And then I met Rabia, फिर he introduced me to Rabia, because हमने काम भी तो करना था ना आगे। और फिर राबिया एक्चुअली, आई डोंट नो इफ यू रिमेंबर नॉट, राबिया एक दो दफ़ा कराची आई तो खुद राबिया केम एंड मेट एंड स्पेंड टाइम विद मी, एंड लाइक मेरी और उसकी अलग दोस्ती है ना। So even my son was here, so she said to him that कि अगर कभी कोई मसला तुम्हें बने, so you take my number, you call me. अभी बेटे ने माशाल्लाह काम शुरू किया। कहने का मकसद है कि I told him, after going back, मैंने उसको कहा, मैं कहा यार कोई मसला हो, you can easily call her up, she will be there to help you out. Of course, So you see, ये कितने लोग हैं जो मीडिया में ये इस तरह इतने एतमाद से एक दूसरे के लिए कह सकते हैं। मैं गारंटी लिख के देता हूँ नहीं होंगे, बहुत कम। और इसीलिए हम कर भी रहे हैं इंटरव्यू, हमें बड़ा अच्छा लगता है जो आपकी दोनों की कॉमराडरी है। और फिर मैं माशाल्लाह सारे खामदानों से भी मिला, तो ये भी मेरे लिए बड़े राज सारे खामदान से आप अप्रूव करते थे पहले, आपसे आती थी? मजे की बात है। सेमी, आई मेट सेमी जी, और सेमी जी इज अ लवली डार्लिंग ह्यूमन बीइंग। मैं उनको छेड़ा था, हम एयरपोर्ट पे मिले ना, तो अतीका वाज विद सेमी जी, तो मैंने सेमी जी को मैं कहा सेमी जी कम से कम तुसी मैनू फोन करके ही पूछ लेंदे कि मैं अतीका ना मैं मतलब 10 दिन दा मैं तो बड़ी चंगी तरह जानना। तो ये कंफर्ट लेवल का, ऑफ कोर्स, बट ही इज अ जेम ऑफ अ गाय एंड अ लवली ह्यूमन बीइंग, अल्लाह ब्लेस हिम। अल्लाह ये ऐसे ही खुश रहे। बिल्कुल, दोनों माशाल्लाह से। अच्छा मुझे बताएं, जब आप अतीका जी को शुरू में देख रहे थे, सिंगल मदर, स्ट्रगलिंग, क्या आपको उस वक्त ख्याल आता था? मुझे क्योंकि मैं जानता हूँ बहुत सारे लोगों को जो उनको जानते हैं, और मुझे मालूम है द रीजनिंग ऑफ वट एवर हैपेंड इन हर लाइफ एंड एवरीथिंग, सो इट वाज ऑलरेडी इन माय नॉलेज एंड आई वाज फीलिंग बैड कि शी इज सच अ लवली ह्यूमन बीइंग, क्योंकि ये भी बड़ी दबंग खातून है। और मैं इसीलिए ये बल्कि बरमला कहता हूँ हर जगह बैठ के, क्योंकि एक्ट हमारी एक एसोसिएशन है। ये वो मैं आपको अगर हमें किसी लीडर की ज़रूरत है ना, तो ये है द राइट पर्सन, बिकॉज हमारे उस बंदे में इतनी जरूरत होनी चाहिए कि वो किसी भी जगह पे खड़ा होकर हमारे हक में इस तरह की बात कर सके। तो शी इज़ द ओनली वन हु कैन से सो एंड डू सो। नहीं, सही कह रहे हैं आप। और मुझे पता है टाइम आप लोगों के पास ज़्यादा नहीं है, मुझे तो बड़ा ही मज़ा आ रहा है स्टोरियाँ सुनते हुए, और शायद हम दोबारा कभी चांस हुआ तो बुलाओ तो इंशाल्लाह इसी तरह और ही स्टोरियाँ सुनाइए। Mir Balaj and Shahtaj, my favorite. I was in love with the on-screen couple at that time also. और अभी भी मैं सबको बोलती हूँ कि जाके देखना चाहिए वो ड्रामा, कितना खूबसूरत उसमें। उसका एक्चुअली ट्रेडिशनल वो बहुत बैकड्रॉप है, ऐसे बनते नहीं हैं, अभी भी नहीं बनते नुमान। उसका एक बेहतरीन पार्ट द अदर डे वी गाइस वर डिस्कसिंग, उसके 60 बंदों का क्रू बैठा हुआ था गवादर में, जिसमें से 30 क्रू के लोग थे और 30 एक्टर्स थे। सो रोज सुबह 2 ग्रुप्स बनते थे, सो 2 टीमें बनती थी, एक ये वाला पोर्शन शूट करने जाता था, एक ये वाला पोर्शन शूट करने जाता था, और दोपहर का खाना सुबह 5, साढ़े 5, 6, 7 बजे हमारे साथ लोकेशन पर जाता था। और जब हम खाना खा रहे होते थे तो रोटी एक दूसरे को पकड़ा के खींच के तोड़ते थे, गर्म तो आपने, बिकॉज यू आर ऑलरेडी 1.5-2 घंटे की ड्राइव पे आगे गए हुए हैं, तो वो कितना हार्ड वर्क, कितना हार्ड वर्क है, और उसका सिला भी कितना मिला, कितना हार्ड वर्क, मेहनत थी। अब जो है, अब उस ज़माने में रिफ़्रेशमेंट का दौर नहीं था, अब तो सेट पे रिफ़्रेशमेंट्स भी मिलती हैं, और उसके बावजूद एक्टर नाखुश है, तो आप उससे अंदाज़ा लगा। लास्ट सवाल मेरा आप लोगों से,
آپ دونوں ماشاءاللہ سے بہت عرصے سے اس انڈسٹری سے جڑے ہوئے اور آپ لوگوں نے دیکھا ہے 47 کی جو شوٹنگ تھی نا 47 میں وہ پارٹیشن ہم نہیں کروائی تھی. ریفریز کر دوں کہ آپ کو کیا لگتا ہے اب جو کانٹینٹ پہ بات ہوتی ہے, آپ لوگ ہی تھے نا وہاں پہ موجود تھے جب یہ سب سفر ہو رہا تھا, کدھر گری, کیا چیز گری, اور جو لوگ آپ لوگوں کے ساتھ تھے ان کا کیا رول تھا جو وہ نہیں کر سکے, یا کہاں چوک ہوئی کہ اب اتنی ڈسکشن ہوتی ہے کانٹینٹ پہ اور اتنی ڈسکشن ہوتی ہے کہ وہ چیز نہیں آ پائی جو تب تھی. پہلے آرٹ تھا, اب کامرس. Okay, but my question is assembly line now. So I agree, I understand with what you're saying, اور اس میں ہم بہت دفعہ, but my thing is کہ ہم جو اس وقت پلیئرس تھے ان میں آپ لوگ جو ایکٹرز بھی تھے ان کی بھی تو تھوڑی بہت رسپانسبلٹی اگر ہم بولیں نہیں ہوتی. آپ کو لگتا ہے کوئی نہیں تھی, یا آپ کے ہاتھ میں کوئی چیز نہیں تھی؟ ان میں سے بہت سے لوگ پروڈکشن میں بھی تو گئے, ان میں سے بہت ڈائریکشن اور پروڈکشن میں بھی گئے, تو کہیں وہاں نہیں آیا. میں آپ کو بتاتا ہوں, بات یہ ہے کہ ایکٹر تو پپٹ ہے. اوکے, ایکٹر تو پپٹ ہے, اس کو تو آپ نے ہائر کرنا ہے, اس کے مارکیٹ کے پوائنٹ آف ویو سے آپ نے اس کو پیسے دینے ہیں. جی, جو اس کی مارکیٹ ہولڈ کر رہی ہے آپ نے اس کو پیسے دینے, اس سے کام کروا دیں. مرا کہاں پہ ڈائریکٹر مرا کہاں پہ پروڈیوسر مرا, پرائیویٹ. میں آج بھی قسم کھا کے کہتا ہوں کسی بھی ڈائریکٹر کو ضرورت نہیں ہے اپنی مرضی کے مطابق شوٹ کر سکے, کیونکہ آپ کے 3 چودھری آ کے بیٹھ گئے اس میڈیا کے اوپر, 3 چینلز جو انٹرٹینمنٹ چلاتے ہیں فل فلیج, اور ان کی اجارہ داری ہے. انہوں نے میڈیا برباد کیا ہے, انہوں نے بیڑا غرق کر دیا ڈرامے کا, انہوں نے بندشیں لگا دی ہر چیز کے اوپر. رائٹر کے اوپر ایک دور میں جب ڈرامہ بنتا تھا تو پروڈیوسر مارکیٹ میں آتا تھا, وہ آ کے ایک ڈائریکٹر سے بات کرتا تھا, ایک لائن ڈرا کرتے تھے, یہ 1 لائنر ہے, اس کے لیے ایک رائٹر کے پاس جایا جاتا تھا, اس کو انگیج کیا جاتا تھا, پروڈیوسر نکل جاتا تھا, رائٹر اور ڈائریکٹر بیٹھتے تھے, وہ کہانی کو ایپیسوڈ وائز بناتے تھے. پہلے سناپسس بنتی تھی, پھر ایپیسوڈ وائز بنتا تھا, پھر اس کے بعد کاسٹنگ کی جاتی تھی, پھر شوٹنگ پہ جایا جاتا تھا. آج کیا ہو رہا ہے, آج ایک چینل کیوں کر کے بلاتا ہے ایک ڈائریکٹر کو, اس کو اسکرپٹ دیتا ہے, اس کو کہتا ہے یہ 5 بندے ہیں شوٹ کر کے لے آؤ. اس آدمی کی کریٹیوٹی کدھر گئی جو کہ ڈائریکٹر ہے؟ اور اس میں یہ نہیں ہے کہ نعمان اجاز ایک فن خان ہے یا بڑا ایکٹر ہے تو اس کو وہ یوں کر دے گا. وہ غلط بھی لکھا ہے تو نعمان اجاز نے بولنا ہے غلط. اگر نہیں بولے گا نعمان اجاز غلط تو پھر وہ بین ہو جائے گا ہمارے پاس. چھوٹے دلوں کے لوگ, فیئرز بہت زیادہ ہیں, خوف زیادہ ہے. ڈائریکٹر پہ بھی خوف ہے, وہ کیا کریٹیوٹی ڈالے گا. ایکٹر پہ بھی خوف ہے, وہ کیا ڈیولپ کرے گا اس کریکٹر کو, وہ کہاں جان لڑائے گا اس کے ساتھ. Are you getting my point? So basically آپ کے براڈ کاسٹر نے آپ کے ڈرامے کا بیڑا غرق کر دیا. چلیں, سیڈ سچویشن, دعا کر رہے ہیں کہ اللہ کرے کہ چیزیں امپروو ہوں اور بہتر ہوں. چل رہا ہے سلسلہ آپ لوگوں کا بھی, ہمارا بھی نہیں. ابھی ہمیں ایکٹرز ایسوسیشن یہی بات ہو رہی ہے, ہاؤ مچ دی ایکٹرز ہیو ٹو پٹ ان انپٹ آلسو. آئی تھنک دیٹس وائی اٹس امپورٹنٹ ٹو ہیو دیز یونینز فرینکلی, سو دیٹ آپ کا جو کام ہے یو کین اسٹینڈ اپ فار یور رائٹس آلسو. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. ان لوگوں کی ابھی بھی چل رہی ہے ماشاء اللہ سے. چلے عتیقہ جی, بس اب چیلنج کر دیا انہوں نے آپ کو, پوری زندگی کرتے رہے, وہ بھی آتی ہیں. تھینک یو سو مچ.